अस्सलाम वालेकुम जी, मैं हूं आबिद अंदलीब। नाजरीन, इस वक्त सवात के अंदर के अंदर तीरा में, ख़ास तौर पे बन्नू में अवाम और फ़ौज आमने सामने है। कुछ जगहों पे अवाम और तालिबान आमने सामने हैं। दो बहुत खौफनाक खबरें, दो जगहों से बहुत आज तकलीफ दे वीडियो सामने आई हैं। तीरा के अंदर जो कुछ हुआ है वो बहुत तबाहकुन है। वहाँ पे क्या चल रहा है, सड़कें बंद होना शुरू हो गई हैं, ये भी आपको बताएंगे। लेकिन उससे ज़्यादा आज पूरे कश्मीर के अंदर आवाम निकली है, बहुत बड़ी तादाद में कश्मीर के अंदर आवाम निकली है, सड़कों पर है, सरापा एहतजाज है। और ऐसे लगता है कि जैसे मॉक टेस्ट किए जा रहे हैं, ऐसे लगता है कि जैसे 5 अगस्त से पहले 5 अगस्त की रिहर्सल की जा रही है। और आज बहुत बड़ी तादाद में वहां पे आवाम निकली है कश्मीर के अंदर। कश्मीर के अंदर जी, एक तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो सदर हैं नियाजुल्ला सरदार अब्दुल क्यूम नियाजी साहब, वो वहां पे बहुत एक्टिव हुए हैं। ख्वाजा फारूक साहब बहुत एक्टिव हुए हैं। सनम जावेद साहिबा कश्मीर के अंदर मौजूद हैं। इमरान खान साहब के जो स्पोक्स पर्सन हैं नियाजुल्ला नियाजी साहब, वो कश्मीर के अंदर हैं। और आज बहुत खौफनाक तरीके से आज कश्मीर की आवाम निकली है। हटिया बाला के अंदर एक बहुत बड़ी रैली की गई है। जैसे जैसे 5 अगस्त करीब आ रहा है तो वहाँ पे न सिर्फ कश्मीर के अंदर बल्कि खानपुर में, KPK के अंदर, पूरे पंजाब के अंदर मुख्तलिफ जगहों से, इवन सिंध से आज जो मनाजर रिपोर्ट हो रहे हैं, आवाम तैयारी कर रही है। और शायद ये बताया जाए तहरीक इंसाफ के कारकुनों को कि आपने तमाम एंट्री पॉइंट्स को बंद करना है। जो मंसूबा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ एहतजाज का बना रही है, उसमें इस्लामाबाद की तरफ मार्च नहीं है, उसमें एहतजाज हैं। और पूरे पाकिस्तान में बैक वक्त एहतजाज होंगे। पूरे पाकिस्तान के एंट्री पॉइंट्स को बंद करने का फैसला किया गया है। ये हिकमत अमली हो सकता है अगले कुछ दिनों में आपके सामने आ जाए तहरीक इंसाफ की तरफ से। ताहम जी, आज बहुत खौफनाक मनाजर जो मैंने आपको बताया कि रिपोर्ट हुए जी तीरा से, खैबर जिला खैबर की जो वादी है, वादी तीरा, वहां पे अब तक जो तस्दीक हुई है तकरीबन 5 अफराद वो शहीद हो चुके हैं, 17 अफराद जो है वो जख्मी हुए हैं। और ये जो फायरिंग है, ये इसकी वीडियो सामने आई है। लेकिन बताया ये भी जा रहा है कि ये पहाड़ों से कुछ जो तालिबान वहां पे आकर छुपे हुए हैं, तो उन्होंने पहाड़ों से फायरिंग कर दी है। अच्छा, जो वीडियोज आ रही हैं वो बहुत डिफरेंट हैं। वहां पे सीधा गोलियां चलने के जो मनाजर हैं वो भी उसमें दिखाई देते हैं। फिर एक जगह से वीडियोज आ रही हैं कि तालिबान जो है वो बन्नू में उन्होंने सड़क को दरख्त काट के ब्लॉक कर दिया है। और उसके बाद वहां पे फायरिंग हुई है। वहां पे एक JUIF के जो लीडर हैं उनको शहीद किया गया है। लेकिन ये जो मनाजर सामने आए जो खास तौर पे तीरा के, जिसमें ये कहा जा रहा है कि जो फोर्सेस हैं, इल्ज़ाम लगाया जा रहा है और जो वीडियोस नज़र आ रही है उसमें वर्दी में लोग मौजूद हैं, वो कहा जा रहा है कि 5 लोगों को इन्होंने अभी तक मार दिए। बहुत सख्त हालात हैं वहाँ पे, बहुत सख्त गुस्सा पाया जाता है लोगों के अंदर। और लोग अब वहाँ पे सड़क ब्लॉक करने का जो है वो सोच रहे हैं। या दूसरी तरफ आज जुनैद अकबर साहब ने भी जो बात की है कि जो वादी तीरा में आज अमन मार्च पर नहते कबायली मुशरान और नौजवानों और मासूम बच्चों पर फायरिंग के नतीजे में बच्चों समेत 7 बेगुनाह अफराद को शहीद किया गया। ये 7 बेगुनाह अफराद की बात कर रहे हैं कि 7 लोग शहीद हो चुके हैं। और दौरान जंग भी मासूम बच्चों को कत्ल करने की इजाज़त नहीं है। ना कोई मजहब देता है, ना कोई रियासत, और ना ही कोई कानून देता है। सोचिए और गौर कीजिए, रियासत के इस फेल से दहशत गर्दों में कमी आएगी या बढ़ेगी? क्या हुक्मरानों को कोई एहसास है कि पश्तून बेल्ट और रियासत के दरमियान दूरियां किस हद तक बढ़ चुकी हैं? ये उन्होंने बात की है। और फिर जो बन्नू का रिपोर्ट हुआ है वो इससे ज्यादा हैरान कुन है। मतलब मैंने बन्नू में जो वीडियो सामने आई है वो देखी। कहा जा रहा है जी कि ये बन्नू की मेन रोड है जहां पे तालिबान ने दरख्त काट के रोड के बीच में फेंक दिए हैं, रोड को बंद कर दिया है। और फिर जैसे ही वहां पे कोई कैमरे वाला पहुंचता है, कोई फोर्सेस के लोग पहुंचते हैं, वो तालिबान अपनी गन्ने उठा के वहां से भाग जाते हैं। और कुछ लोग ये कहते हैं जी कि बन्नू में ताहाल हालात कशीदा हैं। और नूर मीरान के इलाके में तालिबान ने दरख्त काट के सड़क बंद कर दी है। शहर में कर्फ्यू नाफिज है, कारोबारी मराकज बंद है। बन्नू पुलिस और सिक्योरिटी फोर्सेज ने इलाके को घेरे में लेकर रखा हुआ है। खैबर पख्तूनख्वा में तीरा में भी फायरिंग चल रही है, वहां पे 7 लोग शहीद हो गए। एनी शाहिदीन जो वीडियोस वहां से रिलीज कर रहे हैं वो ये कह रहे हैं कि सीधी जो फायरिंग है वो फोर्सेस के लोगों ने की है। और इससे पहले एक वीडियो सामने आई है जिसमें जो लोकल MNA
مرزا افریدی صاحب، انہوں نے بھی یہ کہا جی کہ یہ کس نے یہ حق دیا کمانڈر صاحب کو یہاں پہ آ کر وہ گولیاں چلائیں. تو یہ جو تمام چیزیں ہیں اس سے یہ لگ رہا ہے کہ خیبر پختونخوا کے حالات مزید خراب ہوں گے. اس سے یہ نظر آ رہا ہے کہ خیبر پختونخوا کے اندر کوئی حالات بہتری کی طرف نہیں جائیں گے. یہ مجھے نظر آ رہا ہے چونکہ اب مراد سعید صاحب یہ اعلان کر چکے ہیں کہ ہم نے نکلنا ہے امن مارچ کے لیے، اور وہ ہر دن اپنے تمام لوگوں کو یہ کہتے ہیں کہ امن مارچ کے اندر زیادہ سے زیادہ شریک ہوں. آج یہ واقعہ ہو گیا اور اس سے بھی زیادہ رد عمل آئے گا، زیادہ غصہ آئے گا لوگوں کے اندر. اور اس کے بعد جو 5 مارچ قریب آ رہا ہے وہاں پہ اگین چیزیں خراب ہوں گی. اور پھر یہ جو کچھ لوگ پیشن گوئی کر چکے ہیں کہ علی امین گنڈا پور جو ہے وہ ان کو گھر بھیجا جائے گا. چونکہ آپ کو یاد ہو کچھ دن پہلے علی امین گنڈا پور نے بہت خوفناک باتیں کر دی تھی اور انہوں نے کہا تھا کہ یہ ادارے جو ہے وہ چھڑوا لیتے ہیں طالبان کو. تو لازمی بات ہے اس کے بعد تو ان کا رہنا بنتا نہیں ہے، وہ جائیں گے. لیکن ایک بڑا کیوس یا کرائسس بلڈ ہو رہا ہے خیبر پختونخوا کے اندر. بہت سارے لوگ اس کو منرلز کے ساتھ جوڑ رہے ہیں، بہت سارے لوگ اس کو علی امین گنڈا پور کی حکومت کے ساتھ جوڑ رہے ہیں کہ اس کو فارغ کرنے کے لیے کچھ ہو سکتا ہے یہ سب کیا جا رہا ہو. آئی ڈونٹ نو کیا ہے، لیکن حالات وہاں پہ اچھے نہیں ہیں. وہاں پہ آج جو ہوا ہے وہ بہت بھیانک ہے. وہاں پہ ویڈیوز، تصاویر سامنے آئی ہیں وہ بہت تکلیف دہ ہیں. اور پھر سیکیورٹی ذرائع نے یہ بھی کہا ہے کہ یہ جو فائرنگ ہوئی ہے یہ پہاڑوں سے جو ہے وہ طالبان وہاں پہ موجود ہیں، انہوں نے اس موقع کا فائدہ اٹھا کر یہ گولیاں چلائی ہیں. ویڈیوز جو تمام لوگوں نے دیکھی ہیں وہ اس سے بہت ڈیفرنٹ ہیں. ایک پکچر ناظرین میں آپ کو ضرور یہاں پہ دکھاؤں گا. اس کا تعلق کے پی کے سے نہیں ہے، اس کا تعلق پنجاب سے ہے. اور جو آپ کو یاد ہو کہ مریم صاحبہ نے ایک پروجیکٹ شروع کیا تھا جس کا نام دیا گیا تھا کہ کلینک آن ویلز. کلینک آن ویلز کا مطلب تھا کہ ایک چلتی پھرتی گاڑی ہوگی، اس میں تمام فرسٹ ایڈ کٹ ہوگی، اس میں میڈیکل افسر ہوگا، اس میں جائیں گے وہ جگہ جگہ لوگوں کو علاج دیں گے اور ان کی صحت ٹھیک کریں گے. اب جو تصویر سامنے آئی ہے اس گاڑی کی، یہ گاڑی ہے جی، یہ گاڑی ہے. یہ آپ اس گاڑی کا زنگ دیکھیں اور اس کے اوپر بڑی ملمہ سازی ہوئی تھی کہ ہیلز کلینک آن ویلز. اور یہ جو مریم صاحبہ کا منصوبہ تھا جس میں اس کی حالت یہ ہے کہ اس کے اندر جو ہے وہ اس کو زنگ لگا ہوا ہے اور اوپر سے گاڑی کو بہت ٹیپ ٹاپ کیا ہوا تھا. اوپر مریم صاحبہ کی تصویریں چپکائی گئی تھی. یہ حالت ہے، یہ اس گاڑی کی حالت ہے. یہ صرف یہ گاڑی جو ہے نا یہ پورے پاکستان کی ہے، یہ پورے پاکستان کی یہی حالت ہے. یہ صرف اس گاڑی کی حالت نہیں ہے، پورا پاکستان ایسے ہی چل رہا ہے. خاص طور پہ پنجاب کے اندر جیسے مریم صاحبہ خود بہت اچھے سے تیار ہوتی ہیں صبح اٹھ کے. اور اعتزاز حسن صاحب کے پاس ہم ایک دفعہ بیٹھے ہوئے تھے تو انہوں نے کہا تھا کہ یہ آپ لوگوں نے کبھی غور کیا کہ یہ ہر دن ایک نیا سوٹ پہنتی ہیں اور یہ جو ایک دفعہ سوٹ پہن لیتی ہیں اس کو دوبارہ نہیں پہنتی. اور جو ان کا میک اپ آرٹسٹ ہے، جو ان کی خاتون، وہ پتہ نہیں ایک دفعہ 1 گھنٹے کے کتنے لاکھ ان سے چارج کرتی ہیں. تو ایسے ہی اس گاڑی کو بھی ایسے ہی ٹیپ ٹاپ کر کے میک اپ کر کے بہت اچھا سے پینٹ کر کے رکھا گیا تھا. لیکن 6 مہینے کے اندر اندر وہ گاڑی کچرا کباڑ بن گئی ہے. یعنی اب یہ کیوں ہوا ہے صاحب؟ یہ اس لیے ہوا کہ جس وینڈر نے ان کو یہ گاڑیاں بنا کے دی ہوں گی اس کو پتہ ہوگا یار مریم 2 نمبر طریقے سے آئی ہوئی ہے. اس کو خود اس کا ہسبینڈ یہ کہہ رہا ہے یار کہ میں ایک وقت میں ایک لیڈر کی گاڑی چلاتا تھا، اب وہ نظریہ نہیں ہے. اب تو وہاں پہ بہت سارے ان کو ڈرائیور مل گئے. تو اب اس کو بھی، وینڈر کو بھی پتہ ہوگا کہ یہ ان کو خود کچھ سمجھ نہیں ہے، ان کو بہت آسانی سے چونا لگایا جا سکتا ہے اور یہ ہم سے کیا احتساب کریں گے. یہ خود 2 نمبر طریقے سے جیت کے آئے ہوئے ہیں اور یہ کوئی عوامی نمائندے تھوڑے ہی ہیں، تو انہوں نے چونا لگا لیا ہوگا. اب یہ گاڑی کم از کم 2-3 کروڑ روپے میں ان کو پڑی ہوگی جس طرح سے اس کے اندر ایکوپمنٹ رکھا ہوگا. لیکن اس کے فرش جو ہے وہ بالکل گلے ہوئے ہیں. ایسے لگتا ہے کہ کوئی بہت پرانی گاڑی تھی اور اس پرانی گاڑی کے ساتھ انہوں نے اس کے اوپر رنگ کر کے مریم صاحبہ کے اوپر بہت بڑی تصویر چپکا دی. اور ظاہر ہے مریم صاحبہ کی جب تصویر چپک جائے تو وہاں پہ پھر کچھ سوال تو رہتا ہی نہیں ہے. اب کسی کو ہمت ہی نہیں ہوگی چونکہ کہ مریم کی تصویر اوپر چپکی ہوئی ہے تو وہ رنگ اوپر سے اٹھائیں اور نیچے دیکھیں کہ اس کی حقیقت کیا ہے. اسی طرح پورا پنجاب چل رہا ہے. پورے پنجاب کی حکومت اسی کاسمیٹک طریقے سے چل رہی ہے، آرٹیفیشل طریقے سے. جیسے یہ گاڑی ان کی جو ہے وہ کلینک آن ویلز کی آج 6 مہینے کے اندر کھڑی ہو گئی ہے. اجازت دیجیے، اپنا خیال رکھیے گا. خدا حافظ.